वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से पीटीवी के चेयरमैन तैनात किए जाने वाले मारूफ वकील नईम बुखारी की माजी की लुच्चर और वाहियात गुफ्तगू के मुख्तलिफ क्लिप्स सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रहे हैं और सार्फिन की तरफ से सवाल किया जा रहा है कि इस कुमाच का शख्स सरकारी टेलीविज़न पर किस तरह का कल्चर फ़रोग देगा। एक वक्त था कि अपनी सुलझी हुई बातचीत के बाइस नईम बुखारी न सिर्फ मर्दों बल्कि ख़वातीन में भी यकसा मकबूल थे, मगर फिर इन्होंने पीटीआई में शमूलियत इख्तियार करते हुए यूथियों वाली ओए तोए की ज़ुबान इस्तेमाल करना शुरू कर दी। जब इन्होंने देखा कि कप्तान तो ऐसी गुफ्तगू पर खुश होता है तो उन्होंने रेस पर पाँव रख दिया और शाह से ज़्यादा शाह के वफादार बनते हुए तमाम हदें क्रॉस करते हुए ख़वातीन से मुतालिक ऐसे जुमले कसना शुरू कर दिए जिन्हें सख्त नापसंदीदगी की नज़रों से देखा गया। ताहम इन्हें इस अमल पर हुकूमती हल्के काबिल सताइश नज़रों से देखते हैं, क्योंकि इस जमात का कल्चर ही कुछ लुच्चा टाइप का है। तहरीक इंसाफ से वाबस्ता नईम बुखारी को हाल ही में 3 साल के लिए पाकिस्तान टेलीविज़न कॉरपोरेशन का चेयरमैन नामजद किया गया है। नईम बुखारी का शुमार पाकिस्तान टेलीविज़न के सन 1990 की दहाई के मकबूल तरीन मेज़बानों में किया जाता है। इनके मद्दाह ज़िंदगी के हर शोबे और मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं, जिनमें ख़वातीन भी शामिल रही हैं। 3 साल कबल आज न्यूज़ को दिए गए एक इंटरव्यू में इन्होंने बाज़ ख़वातीन को उस वक्त रंजीदा किया जब इन्होंने कहा कि वो 2 किलोमीटर दूरी से औरत का किरदार पहचान लेते हैं। इसकी वजाहत करते हुए उन्होंने मेज़बान को बताया कि इनकी आंखों में मोतिया उतर आया था। इन्होंने रेस्टोरेंट लगवाया है, इसलिए ये 2 किलोमीटर की दूरी से ही खातून का किरदार पहचान लेते हैं। नईम बुखारी ने कहकहा लगाते हुए कहा कि इस उम्र में बस नज़र ही तेज़ होती है। नईम बुखारी के इस जुमले ने काफ़ी लोगों बिलखुसूस ख़वातीन को रंज पहुँचाया और सोशल मीडिया पर शदीद तनकीद की गई और माज़रत करने के मुतालबात हुए, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया। तनकीद का जवाब देते हुए नईम बुखारी ने इस मामले को मजाक में ही टाल दिया और कहा कि लोग मजाक की हिस्स गंवा चुके हैं, बकौल इनके खुद पर भी हंसना चाहिए। इन्होंने वजाहत पेश की कि इनकी दोनों आंखों में बैक वक्त मोतिया निकल आया था, जिसके बाद ये डॉक्टर के पास गए। उसने लेंस लगाया। उन्होंने डॉक्टर से पूछा कि कितना दूर देखा जा सकता है। डॉक्टर ने कहा ताहद्दे नज़र। तो मैंने पूछा कि क्या किरदार भी बता सकता है, तो डॉक्टर हंसने लगा कि अगर आपके जहन में शरारत हो तो यह किरदार भी बताएगा। तो मैंने मजाक किया था, लोग खुद पर हंसते क्यों नहीं हैं। याद रहे कि नईम बुखारी साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ के खिलाफ पैनामा केस में तहरीक इंसाफ की जानिब से वकील भी रहे और वो मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज पर अपनी लुच्चर तबीयत के ऐन मुताबिक सियासी और ज़ाती नौइयत के हमले भी करते रहे हैं। एक इंटरव्यू में उन्होंने मरियम नवाज को बार्बी डॉल करार दिया था और कहा था कि वो एक मुकम्मल तौर पर मसनूई शख्सियत है। उन्होंने मरियम नवाज को मुखातिब होकर कहा था कि आप कौन हैं, हमें आपकी फ़ोटो याद है जब आपकी शादी हुई थी, क्या मुझे नहीं पता कि आपने अपनी नई शक्ल बनाई है झुर्रियाँ निकाल निकाल कर। बाज़-औक़ात टीवी चैनल्स पर वो चेहरा बनाकर मज़ाहिया अंदाज में मरियम नवाज की नकल उतारते हुए नजर आते थे। सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार भी नईम बुखारी की तनकीद से नहीं बच सके थे और इस तनकीद की वजह भी ख़वातीन थी। कुछ साल कबल जस्टिस साकिब निसार की पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन PIA की फ़िज़ाई मेज़बानों के साथ एक तस्वीर सामने आई थी। ये तस्वीर उस वक्त ली गई थी जब वो कराची से लाहौर सफ़र कर रहे थे। नईम बुखारी ने कमरा अदालत में कहा कि मुझे आपकी उस तस्वीर पर एतराज़ है जो आपने कल्ले कल्ले बनवा ली। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आप हसद कर रहे हैं। नईम बुखारी ने जवाब दिया कि ये वकला का हक मारने वाली बात होगी। चीफ जस्टिस साकिब निसार ने इन्हें कहा कि बाज़-औक़ात बेटियों को इनकार नहीं किया जा सकता। नईम बुखारी ने सुनने के बाद शर्मिंदा होकर चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार से माजरत की थी और साथ में अपने उन जुमलों पर भी माजरत की जिसमें उन्होंने कहा था कि मुकदमा वकील नहीं मुद्दई हारता है। लेकिन इन मुतनाज़ बयानात और वाक़यात के बावजूद तहरीक इंसाफ और इनके परिस्तारों में इनकी मकबूलियत कुछ कम नहीं हुई। नईम बुखारी अपने करियर में इन बयानात के अलावा भी खबरों में रहे हैं। मुशर्रफ के हाथों सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के माजूरी से कबल इन्होंने एजेंसियों के ईमा पर उन्हें खुला खत तहरीर किया था, जिसमें उन पर इख्तियारात से तजावुज़ करने और उनके बेटे अरसलान इफ्तिखार पर गैर कानूनी माली फ़वाइद हासिल करने के इल्ज़ामात आयद किए गए थे। इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के खिलाफ बाद में रेफरेंस दायर हुआ और उन्हें माजूल किया गया। वकला कम्यूनिटी इनके खत को रेफरेंस के लिए जवाज़ फराहम करना और मुशर्रफ को खुश करना करार देती थी। नईम बुखारी की इसी तरह की ओछी हरकतों की वजह से अदलिया की बहाली की तहरीक के दौरान वो रावलपिंडी में एक अदालत में वकला के हाथों तशद्दुद का निशाना भी बने। इससे कबल पंजाब बार ने इनकी रुकनीत भी मुअत्तल कर दी थी। नईम बुखारी की पैदाइश लाहौर के सैयद घराने में हुई। इनके वालिद अल्ताफ़ हुसैन बुखारी डॉक्टर थे। इनसे पहले इस घराने की वजह शोहरत इनके बड़े भाई नसीम अल्ताफ़ बुखारी रहे, जो मशहूर क्रिकेटर थे। नईम बुखारी ने अदाकारा रीमा को अपनी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में दिए गए इंटरव्यू में कहा था कि इनके वालिद की ख्वाहिश थी कि डॉक्टर बने, लेकिन ये नहीं बने।
نعیم بخاری کے مطابق ان کی خواہش تھی کہ وہ فوج میں جائیں، لیکن فوج نے انہیں مسترد کر دیا تھا۔ BA کیا تو والد کا خیال تھا کہ ماسٹرز کر کے CSS کا امتحان دوں، مگر انہوں نے وہ بھی نہیں کیا۔ کہتے ہیں کہ جب میں نے قانون کی تعلیم مکمل کر لی اور میری وکالت نہیں چلی تو میں نے سوچا کہ میں ایکٹر بن جاؤں، اور میں 6 مہینے ایونیو اسٹوڈیو کے گیٹ پر کھڑا رہا۔ جب تک میں SM ظفر کے ساتھ نہیں لگا، میں مسلسل اپنے والد کو مایوس کرتا رہا۔ جب پاکستان کی کلاسیکل گلوکارہ ملکہ پکھراج کی چھوٹی بیٹی اور گلوکارہ طاہرہ سید سے نعیم بخاری کی شادی ہوئی تو دونوں SM ظفر کے پاس پریکٹس کرتے تھے۔ علم و ادب اور خوش شکل و خوش مزاج یہ جوڑی اپنے وقت کی مثالی جوڑیوں میں شمار ہوتی تھی۔ طاہرہ سید نے سمینہ پیرزادہ کو دیے گئے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ منوج کمار، محمد علی ان کے پسندیدہ اداکار رہے جن سے بچپن سے عشق تھا۔ نعیم بخاری کے حسن و جمال اور مزاح کی حس نے انہیں متاثر کیا، لیکن یہ رشتہ 12 سال ہی برقرار رہ سکا۔ 2 بچوں کی پرورش انہوں نے طاہرہ کے حوالے کر کے اپنی راہیں ہمیشہ کے لیے جدا کر لی۔ نعیم بخاری کہتے ہیں کہ جب انہوں نے طاہرہ بیوی سے شادی کی تو اس وقت وہ اپنے پروفیشن کے دور کی جدوجہد میں تھے۔ ان کی پیسے بنانے اور آگے بڑھنے کی بڑی خواہش تھی۔ وہ ایک فاسٹ لائن میں تھے تاکہ جو چیزیں زندگی میں نہیں ملی تھی وہ حاصل کریں۔ وہ کہتے ہیں کہ طاہرہ سن 1970 میں سٹار ہو چکی تھی اور ان کی شادی سن 1970 میں ہوئی۔ جب ان کی بیٹی کرن پیدا ہوئی تو انہیں معلوم نہیں کہ وہ کب بڑی ہوئی، یعنی اتنی خواہش تھی پیسے کمانے کی، آگے بڑھنے کی۔ طاہرہ سید سے طلاق کے 8 سال بعد نعیم بخاری نے دوسری شادی کر لی اور انہیں وہ ہمیشہ دلہن بیگم کہہ کر مخاطب کرتے ہیں۔ نعیم بخاری نے سن 1980 کی دہائی سے PTV سے رشتہ جوڑا اور وہ اپنے انداز سے مختلف شخصیات کے انٹرویوز کیا کرتے تھے۔ وہ اس کے علاوہ جہانما، یادش بخیر، چہرے، اسٹوڈیو 2، ملاقات، گیسٹ آور اور بلا تکلف سے لے کر انتخابی ٹرانسمیشن میں بھی میزبان رہے۔ پاکستان میں نجی نیوز چینلز کی آمد کے بعد وہ Jio TV، ڈان نیوز، ہم نیوز اور ATV پر سیاسی مزاح اور شخصیات کے انٹرویوز کے پروگرامز کے میزبان رہے ہیں۔ ان کے انداز اور اسلوب دونوں کو پذیرائی حاصل ہوئی ہے۔ نعیم بخاری کا کہنا ہے کہ ٹی وی پر آنے سے ان کی وکالت پر منفی اثر پڑے، کیونکہ لوگ ٹی وی کو سنجیدہ نہیں لیتے اور کہتے ہیں کہ یہ تو ٹی وی والا وکیل ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ٹی وی پر آنے سے فوری کیسز آ جاتے ہیں، یہ درست نہیں ہے۔ اس سے صرف یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کی شناخت ہو جاتی ہے اور لوگ آپ کو پہچان لیتے ہیں۔ نعیم بخاری نے سن 2016 میں تحریک انصاف میں باقاعدہ شمولیت اختیار کی۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ ان کے دیرینہ تعلقات ہیں۔ شوکت خانم اسپتال کے لیے فنڈز اکٹھا کرنے میں وہ فٹ سولجر تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان نے اپنی جماعت بنائی تو میں ان لوگوں میں شامل تھا جس سے انہوں نے مشورہ کیا۔ میں نے انہیں منع کیا تھا کہ یہ نہ کریں، خود کو فلاح اور تعلیم کے فروغ تک محدود رکھیں۔ آپ میں وہ جراثیم ہیں کہ آپ ایدھی سے بڑے خدمتگار بن سکتے ہیں۔ لیکن عمران خان کا جواب تھا کہ تم اور میں ٹائٹینک کی فرسٹ کلاس میں بیٹھے ہیں، لیکن یہ ٹائٹینک ڈوب رہا ہے، جب یہ ڈوبے گا تو ہم دونوں بھی ڈوب جائیں گے۔ نعیم بخاری کو موجودہ حکومت نے پہلے قومی احتساب بیورو کی قانونی ٹیم کا سربراہ مقرر کیا، پھر ستارہ امتیاز سے نوازا اور اب پی ٹی وی کا چیئرمین بنا دیا ہے۔ انہوں نے نیا عہدہ سنبھال کر اعلان کیا ہے کہ اپوزیشن کو پی ٹی وی پر وقت نہیں ملے گا، کیونکہ یہ سرکاری ٹی وی ہے جو حکومت کی نمائندگی کرتا ہے۔ نعیم بخاری کی جانب سے اپوزیشن کو سرکاری چینل سے بلیک آؤٹ کرنے کے بیان پر سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر صحافیوں اور سیاستدانوں کا شدید رد عمل سامنے آیا ہے، جس میں نعیم بخاری کو باور کرایا گیا ہے کہ پی ٹی وی عوام کے ٹیکس سے چلتا ہے، نہ کہ کسی جماعت کے پیسوں سے۔ اس بارے سینئر صحافی اور تجزیہ کار مظہر عباس کہتے ہیں کہ سن 1960 کی دہائی میں اپنے قیام سے لے کر اب تک پی ٹی وی کو قومی چینل بن جانا چاہیے تھا، لیکن اس کو ہر حکمران نے اپنا ماؤتھ پیس بنائے رکھا۔ لیکن اب پہلی بار ایک چیئرمین نے باقاعدہ سچ بولا ہے کہ پی ٹی وی سرکاری ترجمان کا کردار ہی ادا کرے گا۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔